السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة وقال الله تبارك وتعالى وأمر أهلك بالصلاة قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة رحمت دا دریا الہی جو ہر دم وگدا تیرا جے ایک
कतरा मौला रहमत बख्शे ते कम बन जावे मेरा सामईन मोहतरम वाजिबुल एहतराम बुजुर्गो भाइयों अजीज काबिल कदर नौजवान साथियों पर्दे अंदर बैठ के खुतबा समात फरमाने वाली मुअज्जजात मुकर्रमात परदानशी इस्लामी रूहानी माओ और बहनों शहर पतों की और दूसरे इलाके चो तशरीफ लाने वाले मुअज्जज मेहमानों अल्लाह ताला दी बारगाहे आली अंदर दुआ है इस्तदा है इल्तजा है मौला करीम साड़ी सब्जी जुमातुल मुबारक दी हाजरी साडे वास्ते जरिया निजात बनाए जिसरे आज 26 मार्च 2021 दा जुमा अदा करन वास्ते इस नई तामीर शुदा मस्जिद और मरकज जमजम च मिल बैठे हाँ अल्लाह हजूर दे हौज़े कौसर ते भी कठिया फरमाए जन्नतुल फिरदौस अंदर भी अल्लाह कठिया फरमाए और मरण तो पहले पहले अल्लाह मक्के मदीने च कठिया फरमाए। हजरात इंसान दी जिंदगी और तखलीक दा मकसद इबादत है वमा खलकतुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियाबुदून अल्लाह ताला ने जिन्ना इंसाना नू अपनी बंदगी और इबादत दे वास्ते पैदा फरमाया है। याद रखो इबादत विचों सब तो बड़ी इबादत सब तो आला इबादत जिन्नू अफजल इबादत कहा जाता है वह है नमाज। याद रखना अल्लाह ताला दे कुरान ने और आप दी हदीस पाक ने जितना नमाज ते जोर दिता है जितनी नमाज दी ताकीद फरमाई है जितनी नमाज दी तलकीन फरमाई इस उम्मत ने नमाज दी अदायगी अंदर उतनी ही सुस्ती का मुजाहरा किया। असा नमाज नू मामूली समझिया यारो नमाज मामूली अमल नहीं बहनों नमाज मामूली अमल नहीं नमाज बहुत बड़ा अमल है। इस वक्त खुतबे अंदर मैं हदीस मुबारक पढ़ी है सरवरे कौनैन फखरे दो आलम महबूबे किबरिया सारी कायनात दे सरदार मोमिना दे दिलां दी बहार बीबी आमना दे मनठार जनाबे मुहम्मद करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कयामत वाले दिन जो अल्लाह ने तराजू लाने हिसाब शुरू करने सब तो पहले मालिक ने जिस अमल दा जिस इबादत दा हिसाब लेना है उदा नाम नमाज। अव्वल मा युहासब बिहिल अब्द यौमल कयामा अस्सला सब तो बड़ा अमल नमाज है। कयामत वाले दिन सब तो पहले हिसाब ते ऑडिट नमाज दा सब तो पहले चेकिंग नमाज दी अल्लाहु अकबर कबीरा। और याद रखना याद रखना नमाजी बंदा अल्लाह नू बड़ा प्यारा है नमाज पढ़ने वाले नाल अल्लाह प्यार करदा है नमाज पढ़ने वाले नाल अल्लाह मुहब्बत करदा है नमाज पढ़ने वाले नाल अल्लाह नू प्यार है। सिर्फ अल्लाह नू ही प्यार नहीं मेरे नबी भी नमाजियों नाल प्यार करदे सन अल्लाह दे जितने वली गुजरे औलियाए कराम बुजुर्गाने दीन गुजरे सारे खुद भी नमाजी सन नमाज नाल प्यार करदे सन ते नमाजियों नाल भी प्यार करदे सन। खबरदार हो के सुन लो बेनमाज तो अल्लाह नू नफरत है बेनमाज तो रसूल नू नफरत सी बेनमाज तो अल्लाह दे वलियां नू सख्त नफरत रही है। अल्लाहु अकबर कबीरा मेरे वीरों मेरे भाइयों मेरे बुजुर्गों नमाज नू मामूली ना समझो बहुत बड़ा अमल है नमाज। हुण गल जरा अंदाजा लगाना मैं तुम्हें हदीस सुनावा मेरे तेरे पाक पैगंबर जनाबे मुहम्मदुर रसूलुल्लाह
मोहब्बत नाल नबी पाक दी जात ते दुरूद पढ़ना है, सलाम पढ़ना है। मेरे पाक नबी जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। मेरे महबूब को एक बंदा आया, तो जो एक बंदा नबी पाक को लाए, आके नबी पाक को अर्ज़ा करदा, सोनिया मैनू कोई नसीहत फरमाओ, तलकीन फरमाओ, मैनू कोई तकीद फरमाओ, कोई तलकीन फरमाओ, कोई नसीहत फरमाओ, मैं अमल करा, पल्ले बन लवा। अल्लाह अल्लाह अल्लाह, ऐसी नसीहत फरमाओ जिन्हू पल्ले बन लवा और दुनिया अंदर भी मेरे कम आए, कबर कयामत अंदर भी अमल मेरे कम आए। मेरे पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सल्ले सलाता मवद्दीन, सल्ले सलाता मवद्दीन। आपने फरमाया, रहमते कायनात ने फरमाया, नमाज पढ़िया कर, नमाज पढ़िया कर, तवज्जो तवज्जो, नमाज पढ़िया कर, ते हर नमाज जिंदगी दी आखरी समझ के पढ़िया कर। नमाज पढ़िया कर, हर नमाज जिंदगी दी आखरी समझ के पढ़िया कर। फजर पढ़ी है ए समझ के पढ़िया कर, पता नहीं जोर तक जिंदगी रहे ना रहे। जोर पढ़ी ए सोच के पढ़िया कर, पता नहीं असर तक जिंदा भी रहना है कि नहीं। असर पढ़ी है ते सोचिया कर, पता नहीं शामा आनिया के नहीं आनिया। शाम की नमाज पढ़ी सोचिया कर, पता नहीं ईशा का मौका मिलना कि नहीं मिलना। ईशा की नमाज पढ़ के सोए, अल्लाह अल्लाह माल मालक तो माफिया मांग के सोया कर, अल्लाह तो माफिया मांग के सोया कर। पता नहीं सवेरे जागना के नहीं जागना, पता नहीं सवेरे बिदार होना के नहीं होना। अल्लाह अल्लाह अल्लाह, आपने फरमाया सल सलाता मवद्दीन, नमाज पढ़िया कर, ते हर नमाज जिंदगी दी आखरी समझ के पढ़िया कर। हर नमाज जिंदगी दी आखरी समझ के पढ़िया कर। अल्लाह अल्लाह अल्लाह, मुसलमानों मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज इतनी तलकीन फरमाई है। अल्लाह अल्लाह अल्लाह, जो नमाज फर्ज हुई, नमाज फर्ज हुई है ना, हुण जरा गौर फरमाना, जो नमाज भाई एहसान इन जरा बंद कर देना, लाइट गई है तो फिर स्पीकर ना बंद हो, स्पीकर बंद होने का खतरा। हज़रात ग्रामी तो जो फरमाना, मेरे पाक नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आपने हाँ नबी पाक के सीने ते कुरान आए, पहला पहला पैगाम आया नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह दा सुने आया, अल्लाह दा पैगाम आया है, वा अमुर अहलका बिस्सलात, वा अमुर अहलका, ये अल्लाह दा कुरान है, नबी दा फरमान है, अल्लाह दा कुरान सुना रहे हैं। नमाज दा मसला समझाना चाहना, नमाज दी अहमियत नू जागर करना चाहना और नमाज ना पढ़न दा अंजाम बयान करना चाहना। मुसलमान असा नमाज नू मामूली समझे आए, अल्लाह अल्लाह अल्लाह। हजरात तवज्जो फरमाओ, अज कितने अफसर बे नमाज, कितने क्लर्क बे नमाज, कितने वजीर बे नमाज, कितने MLA MPA बे नमाज, कितने ताजर बे नमाज, अल्लाह अल्लाह, कितने उस्ताद बे नमाज, हाय अल्लाह मेरी तौबा, कितने बड़े बड़े ताजर थे, दुकानदार बे नमाज। ओ मुसलमान ना, आखिर क्यों है असा नमाज इतना हौड़ा क्यों समझे आए, नमाज इतना हल्का क्यों समझे आए। औलादा बे नमाज, मापे बे नमाज, रिश्तेदार बे नमाज, भैणा बे नमाज, भरा बे नमाज, बाप बे नमाज, मां बे नमाज, कमाण वाला बे नमाज, पकाण वाली बे नमाज, खाण वाले बे नमाज। हर जगह ते बेबरकतियां छा गईयां, बेसकूनियां छा गईयां, बंदे कमाई भी जांदे मगर सुकून नहीं आंदा, बंदे कमाइयां भी करदे मगर घर अंदर बरकत नजर नहीं आ रही। एदी क्या वजह है, बंदा कमाई भी करदा ते बरकत नजर नहीं आ रही, बंदा कमाइयां भी करदा है ते घर अंदर सुकून नजर नहीं आ रहा, घर अंदर लड़ाइयां मचियां ने, दंगे फसाद बपा होए ने, घर दे अंदर बेचैनियां बेसकूनियां। मुसलमानों सब तो बड़ी वजह है असा अल्लाह पाक नू भुला छड़िया है, अल्लाह पाक नू भुला छड़िया है। हाय अल्लाह मेरी तौबा, माल के कायनात ने मेरे पाक नबी नू फरमाया, वा अमुर अहलका बिस्सलात। सोनिया तेरे खानदान दी बड़ी शान है, महबूबा तेरे कुनबे कबीले दी बड़ी शान है, तेरी आल औलाद दी बड़ी शान है, पर मेरे या सोनिया नमाज तो बगैर गुजारा नहीं, नमाज तो बगैर चारा नहीं। मैं तेरा रब तेनू हुक्म देना, वा अमुर अहलका बिस्सलात,
اپنے گھر والوں نماز دا حکم فرماؤ, نماز دا حکم فرماؤ. اللہ اللہ نبی پاک نے فرمائے مسجد اندر جماعت کھڑی ہو جائے تے مسلمان نمازاں پڑھنا آن. آپ نے فرمایا میں اتنا دکھ ہوں, اتنا دکھ ہوں, میرا جی کرتا ہے, میرا دل کرتا ہے, اپنے مسلے تے کسی ہور نو کھڑا کر دیا تے لکڑیاں کٹھیاں کر لوا. جڑے نمازاں پڑھ نہیں آتے کلمہ بھی پڑھے آئے نماز نہیں پڑھتے, میرا جی کرتا انہاں کراں دے اندر لکڑیاں سٹ کے اگاں لا دیا, پھر ڈر لگتا ہے. کر عورتاں نے, کر بچے نے, کر بیمار نے, کر وچ بزرگ نے. اگر میرے انہاں دا ڈر نہ ہوندا, میرا جی کرتا میں لکڑیاں سن کے کرن نو اگاں لا دیا, جڑے اذانہ سن کے نماز نہیں پڑھ. ایسا معمولی سمجھ, پڑھ لئی پڑھ لئی, نہیں تو ویاہ شادی آ گئی تے پھر تو سانو نمازاں ویسے ہی بھلی ہوندی ہیں. خمی ہوئے, خوشی ہوئے, امن ہوئے, جنگ ہوئے, سفر ہوئے, حضر ہوئے, نماز دی معافی. صحت ہوئے, بیماری ہوئے, نماز دی معافی. ویکھو نا دکاندار نے ملازم رکھے ہوندے نے, ایک ملازم ایک تو دوجی واری دکاندار دی نافرمانی کرے نا کنو پھڑ کے دکان دے تھڑے تھلے چل کر جا, بڑا نواب دا پتر تو نوکری کرنی تے بندے دے پتراں طرح کر, نہیں چل ہو جا. حضرات او کتنا کریم ہے میرا مولا, اسی دن چ پتہ نہیں اودی کنیاں نافرمانیاں کرنے, اونے کدے ساڈی روٹی بند نہیں کیتی, اسی پتہ نہیں کتنیاں کتنیاں اودیاں نافرمانیاں کرنے ہاں. کدے اس مولا نے سانو اپنی زمین تو باہر نہیں کڈیا. اللہ اکبر کبیرہ, سمجھا رہے پھر سمجھا رہے پھر سمجھا رہے, ہالے بھی باز آ جا, ہالے بھی باز آ جا, مینوں ناراض نہ کر. یاد رکھنا پتو کی والو, جنہ قوماں تے اللہ ناراض ہویا او قوماں تباہ ہو گئیاں, جنہ بستیاں تے علاقیاں تے اللہ ناراض ہویا او بستے تباہ, او بستیاں تے علاقے تباہ ہو گئے, خندرات بن گئے, سارے قدیمہ بن گئے, بڑے بڑے ٹبے تے پہاڑ بن گئے. جنہ قوماں تے اللہ ناراض ہویا, آ تے سمودیاں قوماں دے ٹھکانے جا کے ویکھ لو, جنہ نے پہاڑاں نو کرید کرید کے کپاڑاں دے اندر بڑے بڑے مضبوط گھر بنائے سن. اللہ پاک دا غضب آیا ہے, اللہ نے تباہ و برباد کر چھڑیا ہے. نہ اللہ نو ناراض کریا کرو, نہ اللہ نو خفا کریا کرو, اپنے مالک نو راضی رکھیا کرو. اللہ پاک نو راضی رکھن دا بہترین طریقہ نماز ہے, اللہ نو خوش کرن دا بہترین طریقہ نماز ہے. میرے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جدو بندہ سجدے جاندا ہے, توجہ, جدو بندہ سجدے جاندا ہے اللہ اللہ اتنا اللہ دے قریب ہو جاندا ہے, اتنا بندہ اللہ دے قریب ہو جاندا ہے. کوئی دوسری حالت بندے نوں اللہ دے اتنا قریب نہیں کردی جتنا سجدہ قریب کر دیندا ہے. سجدے دی حالت بندہ رب دے بڑا ہی قریب ہو جاندا ہے, کوئی دوسری حالت نہیں جڑی بندے نوں اللہ دے اتنا قریب کر دے جتنا سجدہ قریب کر دے. قرآن پڑھو 26واں پارا, اللہ نے نبی پاک دے صحابہ دی پہچان کرائی. سنو دو آیت سناو, مالک دا قرآن سننا. محمد الرسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم تراہم رکعاً سجداً یبتغون فضلاً من اللہ ورضوانا سیماہم فی وجوہہم من اثر سجود. فرمایا میرے سونے تیرے سنگیاں تے ساتھیاں دا اے حال ہے, میرے سونیاں تیرے بیلیاں تیرے صحابہ دا اے حال ہے. تسی ویکھو گے کدے رکوع اندر کدے سجدے اندر, کدے رکوع اندر کدے سجدے اندر, سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود, انہاں دیاں پیشانیاں تے سجدیاں دے نشان. نبی سونے تیرے صحابہ انہاں دیاں پیشانیاں تے سجدے دے نشان پہ گئے. نبی پاک دے صحابہ پکے نمازی, نبی پاک دے یار پکے نمازی. اللہ اکبر کبیرہ, صفے اول دے نمازی. اللہ اللہ, کون نبی پاک دے صحابہ, کون میرے پاک نبی دے صحابہ. سونے نے حضور سائیں دے یار بڑے سونے نے, سونے نے حضور سائیں دے یار بڑے سونے نے, سونے نے حضور سائیں دے یار بڑے سونے نے, سارے صحابہ وچوں چار بڑے سونے نے,
सोने ने हुजूर सईं दे यार बड़े सोने ने पहले पहले मन्ने आते बन गया सिद्दीके पहले पहले मन्ने आते बन गया सिद्दीके अल्लाह ने हुजूर सईं दा जोड़िया रफीके गार ते मिजार वाले प्यार बड़े सोने ने आए सोने ने हुजूर सईं दे यार बड़े सोने ने अल्लाह अल्लाह उमर आया उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उमर आया उमर नू जान दी खुदाई है उमर आया उमर नू जान दी खुदाई है आमीना दा लाल जीदा बनया जवाई है आमीना दा लाल जीदा बनया जवाई है उमर फरूक दे वकार बड़े सोने ने आए सोने ने हुजूर सईंदे यार बड़े सोने ने शान की मैं दसा तैनू प्यारे उस्मान दी शान की मैं दसा तैनू प्यारे उस्मान दी दोरे दा माद सईंदे इब्ने अफान दी उस जन्नती व्यापारी दे व्यापार बड़े सोने ने सोने ने हुजूर सईंदे यार बड़े सोने ने हाफ़िज़े कुरान अली अल्लाह दा शेरे कारिये कुरान अली अल्लाह दा शेरे आज मेरे अली दा ना पंगी लैंदा है पंग पी के मौला अली दा नारा मारदा है चरसा पी के मेरे अली दा नाम लैंदा है शराबा पी के मेरे बदबूदार गंदे मूंछ नबी अली दा नाम लैंदा है ओ मुसलमाना मैं वजू करके मौला अली दा नाम लैंदा मैं मिंबर ते चढ़ के मौला अली दा नाम लैंदा सुभान अल्लाह मैं अल्लाह दा नाम लैके प्यारे अली दा नाम लैंदा हाफ़िज़े कुरान अली अल्लाह दा शेर जिथे रखे पैर सोना उते हुंदी खैर जिथे रखे पैर सोना उते हुंदी खैर हसन ते हुसैन ते करार बड़े सोने ने हाय सोने ने हुजूर सईं दे यार बड़े सोने ने अल्लाह अल्लाह उन्हां दे हुसन दियां क्या बातां कुरान कहंदा है सीमाहुम फी वजूहिम मिन असर सुजूद उन्हां दियां पेशानियां ते सजदियां दे निशान ने अल्लाह अल्लाह उन्हां दियां पेशानियां ते सजदियां दे निशान नमाज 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 पीर अब्दुल कादर जिलानी साहब को रहमतुल्लाह पीराने पीर शेख अब्दुल कादर जिलानी रहमतुल्लाह तआला अल्लाह दे खरे ते सच्चे ते सुच्चे ते उच्चे वली फरमांदे ने 100 ऊंटां दी कतार होवे 100 ऊंटां दी कतार होवे सब तो आखरी उठ ते बेनमाज बैठा होवे मैनू को कवे ने पहले उठ दी मार फड़ ले मैं नहीं फड़ांगा मैनू इतनी नफरत है बेनमाज नहीं फड़ांगा इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह बंदो इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह फरमांदे ने जे बंदा हुक्मरान है मुसलमान हुक्मरान है जेड़ा बंदा इस्लामी हुक्मरान मुसलमान हुक्मरान मुसलमाना दी हुकूमत अल्लाह अल्लाह जेड़ा बंदा इस्लामी हुक्मरान मुसलमान हुक्मरान है ओदी ड्यूटी है ओदी जिम्मेदारी है कि बेनमाज नु कैद कर देवे उन्नी देर तक कैद तो बाहर ना कड़े जब तक तौबा तैयब होके नमाजी न बन जाए नमाज दा वादा ना कर लवे उन्नी देर तक बेनमाज नु जेलो बाहर नहीं करना चाहिए मुसलमान अल्लाह दे वली बेनमाज तो इतना नफरत करते ने मेरे पाक नबी जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम मुसलमानों उन गल जरा ध्यान नाल सुनने वाली है मेरे पाक नबी जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम अल्लाहु अकबर कबीरा आप इतने रहीम ते करीम सन मदीने दी गलियां च गुजरदे छोटे छोटे मासूम बच्चे खड़े होंदे ना वेखो इधर इंज रुखसारा ते हाथ रख के ना बच्चे नाल प्यार कर दे बेटा क्या हाल है बच्चे ठीक हो इंज प्यार कर दे एक सहाबी बयान करदा मैं छोटा जिहा हुंदा सां जदों हजूर ने मदीने दी गली च गुजरदे मेरे रुखसारा ते हाथ रख के मैनू प्यार कीता अल्लाह दी कसम अज भी मैनू अपने रुखसारा च खुशबू आज भी मैं अपने रुखसारा चो कमली वाले दे हाथों की खुशबू आ रही है इंज लगता जिवे हाले भी सरकार दे हाथ मेरे चेहरे ते ने इतना बच्चे नाल प्यार कर दे लेकिन लोगो जदों नमाज का मसला आया नमाज दी वारी आई नमाज का मसला आया आइए सुनिए जरा उस नबी ने फरमाया तो जो आवाज आ रही सारे नो
उस नबी ने फरमाया, प्यारे आका ने फरमाया, रहमत कायनात ने फरमाया, आपने फरमाया मुरू औलादकुम बिस्सलात वहुम अबनाई सब सिनीन। आपने फरमाया बेटी बेटा बच्ची बच्चा 7 साल का हो जाए नमाज का हुक्म दिया करो, मुरू सिबियालकुम मुरू औलादकुम हुक्म दिया करो नमाज पढ़ना है, बट पुत्रा नमाज पढ़ती है नमाज पढ़ अल्लाह अल्लाह। आपने फरमाया वज़रिबूहुम अलैहा वफर्कु बैनल मसाजे। आपने फरमाया जो बेटी बेटा 10 साल हो के नमाज ना पढ़े ओदा बिस्तरा वखरा कर दो, ओदे भांडे वखरे कर दो अल्लाह अल्लाह। वज़रिबूहुम अलैहा जे मार ना पवे ते मारिया करो नमाज दे वास्ते। फरमाया लो पूरा कुरान पढ़ लो पूरी हदीस पढ़ लो, किते नहीं फरमाया पुत्र दुकान ते ना जावे इनू मारो, माल नू पुठे ना पावे इनू मारो, एक कम ते ना जाए इनू मारो, किते भी नहीं आया। नबी पाक ने नमाज दे मसले ते फरमाया वज़रिबूहुम इनको मारो अगर ये नमाज ना पढ़े, इनको मारो अगर ये। हाँ हुण दसो की ख्याल है, नमाज छोटा मसला है, नमाज मामूली मसला है, बहुत बड़ा मसला है नमाज दा। याद रखो बैतुल्ला दे सेन अंदर नबी पाक ने सिर सजदे रखे आए, सिर सजदे रखे आए, काफरा ने लिया के गर्दन ते गंदी ओजरी रखी है अल्लाह अल्लाह अल्लाह। मेरे पाक नबी दा सारा सर अलूदा कर छड़े आए, मेरे पाक नबी दा सारा सर अल्लाह अल्लाह अलूदा कर छड़े आए अल्लाह अकबर कबीरा। गंदी बदबूदार ओजरी नबी पाक दी गर्दन मुबारक ते रखी गई, आपने बदुआ नहीं फरमाई, आपने बदुआ नहीं फरमाई। मुसलमानों तैफ अंदर मेरे पाक नबी गए, तैफ दे लोग पत्थर मार मार के नबी पाक नु जख्मी कर छड़े आए, लुहान कर छड़े आए अल्लाह अल्लाह अल्लाह। कितना बुलंदी वाला सफर है, मैं ते अखियां नाल वेख के आया कितना बुलंदी वाला सफर है। मुसलमानों मेरे पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतनी मुश्किल दी चढ़ाइयां चढ़े ने, उतो पत्थर काफरां दे खा के नीचे आए अल्लाह अल्लाह अल्लाह। ते वैशियां दरिंदियां दा इलाका है, बांदरां दा इलाका है, लेकिन लोग मेरे पाक नबी ने पत्थर खा के बदवा ना दी अल्लाह अल्लाह अल्लाह। मेरे पाक नबी नाल बड़िया बड़िया सियातियां कीतियां गईयां, आपने बदवा ना दीती, आपने बदवा ना दीती। ते लेकिन खंदक दे मौका ते काफरां दे नाल मुकाबला हो रहा है, ते आप दी असर दी नमाज लेट हो गई, असर दी नमाज लेट हो गई। आपने फरमाया अल्लाह इन्हां दे घर अग नाल भर देवे, इन्हां दी कबरां अल्लाह अग नाल भर देवे जिन्ना मेरी असर दी नमाज आया कर दीती है। पत्थर खा के बदवा नहीं कीती, ओजरियां सटवा के बदवा नहीं कीती, लेकिन जदों असर दी नमाज रही है हजूर ने फरमाया लैना दी कबरा अग नाल भरे जालमन मेरी असर दी नमाज लेट कर, मेरी असर दी नमाज लेट कर दीती। हजरात नमाज इतना बड़ा अमल है, अल्लाहु अकबर कबीरा अल्लाहु अकबर कबीरा। आइए सुनिए जरा नबी पाक ने फरमाया जरा बंदा फजर दी नमाज जमात नाल पढ़ के उथे ही बह जाता है की करता है, अल्लाह अल्लाह करता है, सूरज निकल आया तो 2 रकातां पढ़ लेंगे, किनिया रकातां कदों कर सब की गल है, जनरेटर चल रहे तो फिर जनरेटर चला के 2 पखे तो चला लो, बंदे ने सुकून तो पहुंचाओ। हजरात जो इमाम कायनात जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, मेरे मक्की और मदनी ताजदार जनाब मुहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज ना इतना प्यार कीता है। आपने फरमाया जेड़ा बंदा फजर दी नमाज पढ़ के बैठ जांदा है ते सूरज दा इंतजार करदा है, जो सूरज निकल आया 2 रकातां पढ़ लैंदा है, अल्लाह हज ते उमरे दा सवाब अता कर देंदा है अल्लाह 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 अल्लाह, हज ते उमरे दा सवाब अता कर देंदा है अल्लाह अकबर कबीरा। मुसलमानों नमाज दाखिल नमाज नाल प्यार करना है। हुण आइए जरा 29वें पारे अंदर चलिए, मालिक कायनात दा कुरान कह रहा है अल्लाह जुल जलाल वल इकराम। पिछला जुमा मैं पढ़ाया सी मेराज ते पिछले महीने वाला मेराज ते मेराज दा सब तो बड़ा तोहफा अल्लाह ने की भेजिया सी, बोलो नमाज की दा तोहफा है, अल्लाह दा तोहफा है।
यार यार दे तोहफे दी कदर न करे। लोग कितने फतवे लांदे ने, बेली बेली दे तोहफे दी कदर न करे। लोग कितना बुरा समझदे ने, हजरत बेटा बाप दे तोहफे दी कदर न करे। लोग कितनी नफरत करदे ने, कोई जवाई दमाद अपने ससुराल दे तोहफे दी कदर न करे। लोग कितना बुरा कहंदे ने, यारो नमाज रब दा तोहफा एवें ही है, इहदी कोई वैल्यू नहीं है। बड़ी वैल्यू इस नमाज दे तोहफे दी। याद रखना, याद रखना, एक बंदा ना ओदे कोल एक खच्चर सी, ते खच्चर ते ना सवारियां ढोंदा सी। एक मोटरसाइकलां दा जमाना नहीं सी, 125 दा जमाना नहीं सी, 70 दा जमाना नहीं सी, ए चाइना दीयां मोटरसाइकलां दा जमाना नहीं। गधियां ते खच्चरां ते लोग सवारियां ढोंदे, कोई वड्डी तों वड्डी आलीशान सवारी हुंदी ते घोड़ा हुंदा सी, अम्मई मालदारां दी सवारी। उहने की करना, सवारी बिठानी, आठा ने चारा ने दुआ ने लेने, ते सवारी ला के आनी। हजरात एक दिन एक डाकू आ गया, पता ना चलिया भी ये डाकू है। कहंदा भी मैं ओ फलां इलाके जाना, किन्ने पैसे? इन्हें दसिया भी आठा ने, बारह ने, चौदह ने, जड़ करा दसिया। बह गया, जा रहे जा रहे आए, जंगल आ गया, बियाबान आ गया। तवज्जो मेरे वल। कहंदा सवारी है दरमोड़। ए सवारी वाला कहंदा जी ए आम रास्ता नहीं, और रास्ता चलदा ए चलदा नहीं। कहंदा नहीं, मैं किराया देना, तेनू जाना पवेगा। इन्ने जबरदस्ती सवारी मोड़ ली। जा रहे ने थोड़ा जा अगे गए, दरख्तां दा चुरमट आ गया है। इंसानी सिरियां पईयां ने, इंसानी बाजू पए ने, इंसानी लत्तां पईयां ने, इंसानां दे टुकड़े पए ने। ए बंदा वेख के डर गया, मैं किहड़े इलाके च आ गया, ए मैनू कित्थे लै आया। अल्लाह अल्लाह अल्लाह। जदों कंब गया ना ओ डाकू, कहंदा घबरा क्यों गया है पुत्र, तैयारी करना, तू भी इन्हां च रल जाना, तैयारी कर, इन्हां च रल जाना। और डर गया है, इन्हें तलवार कढ़ी है, मारन लगा है ना। कहंदा मारी ना, सवारी ले ले, खच्चर ले ले, जेड़े चार आने जेब अंदर ने भी ले ले। मेरे बच्चियां नू यतीम ना करी, रुल जानगे मेरे बच्चे, दुखी हो जानगे मेरे बच्चे। मैं गरीब आदमी हाँ, मजदूरी करने वाला, आज जेड़े पैसे ने ले ले, मैनू माफ कर दे, मेरे ते जुलम ना करी। कहंदा ना ना, मेरा रास खुल जाएगा। कहंदा मैं तेरा रास भी रखांगा, मैनू माफ कर दे। कहंदा ना ना, जल्दी कर, तैयार हो जा। कहंदा चल आखरी मेरी गल मान ले, मैनू जांदी वार दो रकत नमाज पढ़ लैण दे, जांदी वार दो रकत नमाज पढ़ लैण दे। अपने अल्लाह नाल मुलाकातां ते कर लवां, बच्चियां दीयां मुलाकातां ते होण नहीं देंदा, भैणां भरावां दीयां मुलाकातां ते तू होण नहीं देंदा। चलो रब नाल मुलाकात कर लैण दे। कहंदा लेट ना करी, जल्दी कर, मैनू होर भी बड़े काम, जल्दी कर, दो रकतां पढ़ लै। इन्हें नमाज नीत ली, हुण समझ ना आए की पढ़ा, ते एदी कंबी जाए, कंबी जांदा है कि मैं मर गया। अचानक जबान ते लफ्ज आ गया, 20वें पारे दी है, पढ़ दे। अन नहीं अजीबुल मुस्तर्रा इजादा, अन नहीं अजीबुल मुस्तर्रा इजादा, अजीबुल मुस्तर्रा इजादा। कौन है मजबूरां दी फरियाद सुन वाला, कौन है मजबूरां दे औखे वेले कमाण वाला, कौन है दुखियां दीयां फरियादां सुन वाला, कौन है मजबूरां दी फरियाद सुन वाला। अल्लाह अल्लाह अल्लाह, कोई नहीं मजबूरां दी फरियाद सुन वाला। ए पढ़ी जा रहे, पढ़ी जा रहे, इंज नमाज नीति वेख्या। एक घोड़े ते सवार सफेद कपड़े पाए, हाथ तलवार पकड़ी नसे आ रहे। इन्हें आंदिया डाकू दी तौण ते तलवार मारी, एदी गर्दन ला के परा सुटी। इन्हें जल्दी ना नमाज मुकम्मल कीती। वाजम, ओ भाई अल्लाह तुने गल सुनी, गल सुनी यार, अपना तारफ ते करा, तू ते मेरे वास्ते रहमत दा फरिश्ता बन गए। ए जालिम, ते मैनू लै चलिया सी, ए ते मार चलिया सी मैनू। अपना तारफ ते करा, यार मैं तेरा शुक्रिया अदा करा, मैं तेरे घर आवां, मैं गुजरा तेरे, तेरा शुक्रिया अदा। उन्हें कहा शुक्रिये दी गल नहीं, ए दस आ नमाज रो रो के किन्नू पुकारन रहा से? कहंदा अल्लाह नू। कहंदा उन्हें ही ते भेजे, उन्हें भेजे, चौथे आसमान तो चलिया तेरी मदद वास्ते। हजरात अल्लाह की मदद आई, अल्लाह की नुसरत आई, नमाज अंदर आई है। आओ कुरान भी सुन लो, या अय्युहल्लज़ीना आमनुस्ताईनू बिस्सब्री वस्सलाम, या अय्युहल्लज़ीना आमनुस्ताईनू बिस्सब्री वस्सलाम। मालिक किब्रिया ने फरमाया, ओ लोगो ईमान वालो, अल्लाह की मदद हासिल करो नमाज नाल ते सबर नाल।
نماز پڑھو گے اللہ دی مدد آئے گی، صبر کرو گے اللہ دی مدد آئے گی، نماز پڑھو گے اللہ دی نصرت آئے گی، نماز پڑھو گے اللہ دی نصرت آئے گی، صبر کرو گے اللہ دی نصرت آئے گی۔ مسلمان بھائیو، مسلمان بہنوں، اللہ اللہ اللہ، اللہ پاک دا سہارا چاہندے ہو تے نمازی بن جاؤ، اللہ پاک دا سہارا چاہندے ہو۔ اللہ کئیوں نوں عادت ہوندی نا کر کوئی پریشانی بن گئی، کوئی تیاں دی پریشانی، کوئی پتراں دی پریشانی، اونوں سنا نہ سنایا کرو، نہ سنایا کرو۔ جنوں آپا سنا رہے ہیں انہیں کہڑا دکھ ونڈانا ہے، انہیں مزاق کیوں اڑانا؟ اونوں سناؤ جڑا دکھ دور کر سکدا ہے۔ کون کر سکدا ہے؟ اللہ نو دکھڑے سنایا کرو۔ ادھی رات اٹھ کے مالک دے سامنے سجدے پہ کے اونوں سنایا کرو، یا اللہ میری آوی پریشانی ہے، میرا آوی مسئلہ ہے، میری آوی پرابلم ہے، اللہ جے تو نہیں دور کر سکدا تے کون کر سکدا ہے، جے تو نہیں حل کر سکدا تے کون کر سکدا ہے۔ میرا ایمان ہے، میرا یقین ہے، انشاءاللہ اللہ تیری ساری ٹینشناں دور کر دے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ آئیے سنیے نماز 29واں پارا پڑھ لگا۔ مالک کبریا، سورہ مدثر، مالک کبریا نے فرمایا، فی جنات یتساءلون، فی جنات یتساءلون عن المجرمین ما سلککم فی سقر قالوا لم نک من المصلین۔ اللہ پاک نے فرمایا جدو تقسیمہ ہو جان گیاں، جنتیاں تے دوزخ دیاں تقسیمہ، نیکاں تے مجرماں دیاں تقسیمہ ہو جان گیاں، برے برے ٹھکانے اندر، نیک نیک ٹھکانے اندر چلے جان گے، انہاں دا آمنا سامنا ہوئے گا، ایک ملاقات ہوئے گی، آمنا سامنا ہوئے گا۔ اللہ اللہ اللہ، کسے جنتی نے سیب پکڑیا تے کھا رہا ہے، کسے جنتی نے گچھا انگوراں دا پکڑیا کھا رہا ہے، کسے جنتی نے انہار پکڑیا کھا رہا ہے، کوئی جنتی سیب کھا رہا ہے، اللہ اللہ اللہ، کوئی کھجوراں کھا رہا ہے۔ اور سامنے ویکھن گے جہنم دا تالاب، تے بڑے بڑے اودے اندر سڑدے پئے نے، بڑے بڑے لوگ جلدے پئے نے، تڑف رہے نے۔ اللہ اللہ اللہ، اے جنتی پہچان لین گے، او ہو، او تے میرا فلاں رشتہ دار ہے، او تے میرا فلاں قریبی ہے، او جڑا جل رہے، اے تے میرا محلے دار ہے۔ آوازاں دے کے بلان گے، سنو قرآن نے نقشہ کھچیا ہے۔ مالک کائنات نے فرمایا، اللہ دا قرآن کہندا ہے، جنتی سوال کرن گے، ما سلککم فی سقر قالوا لم نک من المصلین۔ اے جنتی پوچھن گے، او سجنو کی بن گیا، آپا کٹھیاں زندگیاں گزاریاں، آپا اکو محلے چ رہن والے، آپا اکو برادری نال تعلق رکھن والے، اکو قبیلے نال تعلق رکھن والے، اللہ اللہ اللہ، اکو بازار اندر کاروبار کرنے والے، اکو کلونی چ رہن والے، اکو ضلع دے رہن والے، اکو قبیلے دے لوگ، آپا کٹھیاں زندگی گزاری، اسی تے موجاں پہ کرنے آ، تہانوں کی بن گیا، تسی سڑدے پے ہو، تسی جل دے پیو، کی بن گیا ہے؟ اللہ اللہ اللہ، حضرات گرامی گل دھیان نال سننیے، اے جہنمی کی جواب دین گے، لم نک من المصلین۔ او بیلیو گل وے، جویں تسی زندگی گزاری، ایسا ہوویں نہیں گزاری، دکان تساں وی چلائی، ایسا وی چلائی، کاروبار تساں وی کیتا، ایسا وی کیتا ہے، محلے جی تسی وی رہن والے، اسی وی رہن والے۔ اللہ اللہ اللہ، فرق اے وے، جدو اذان آندی سن تسی نماز پڑھن ٹر جاندے سو، اسی آکڑ کے بیٹھے رہندے سو، تسی نمازاں پڑھن والے اسی بے نماز، تسی نمازاں پڑھن والے اسی اللہ دے نہ فرمان، اسی اللہ نو رخا لیا، اسی اللہ نو ناراض کر لیا ہے۔ لم نک من المصلین ولم نک نطعم المسکین۔ اللہ نے سب کچھ دیتا سی، مسکینہ نو کھانا تک نہ کھلایا۔ اللہ اللہ اللہ، وکنا نخوز مال خا وکنا نکذب بیوم دین، قیامت دا انکار کر دے رہے، وکنا نخوز مال خائزین، اینے ویلیاں بحثاں کر دے رہے، اسی وقت ضائع کر لیا نماز نہ پڑھی، اسی وقت ضائع کر لیا نماز نہ پڑھی۔ اسے وجہ تو اللہ نے دوزخ پا
پا چھڑے آئے جہنم اندر سٹ دیتا ہے. اللہ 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 مسلمانوں آپ بھی بچ جاؤ اہل و عیال نو بچاؤ, آپ بھی بچ جاؤ اہل و عیال نو بچا لو, آپ بھی بچ جاؤ برادریاں بچا لو. اللہ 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 یاد رکھنا جڑا بندہ نمازی ہے نا کیڑا ہے بولو, دنیا تے رنگ دا کالا بھی ہوئے گا نا اللہ دی قسم قیامت نو اللہ اتنا نور پیدا کر دے گا, اتنا نور چہرے تے پیدا کر دے گا آسمان دا چند بھی وہ چہرے دا مقابلہ نہیں کر سکتا. نماز دی برکت وضو دی برکت اور بے نماز دنیا تے گولڈن سے ورگا بھی ہویا, بے نماز چند ورگے چہرے ورگا بھی ہویا. اے جڑا ابو لہب ہے نا ابو لہب ابو لہب انو ابو لہب کیوں کہندے نے, چہرہ سی شولے ورگا لال سرخ شولے ورگا تا انو ابو لہب کہندے نے. لیکن یاد رکھنا انج دے کئی چہرے قیامت نو کالے سیاہ ہون گے, لعنت برسری ہوئے گی, نحوست برسری ہوئے گی. کیوں؟ اللہ دی نافرمانی کیتی, اللہ دی نافرمانی کیتی ہے, اپنے خالق نو ناراض کیتا ہے, مالک نو ناراض کیتا ہے. میرے ویرو جتنا بڑا کاروبار ہوئے نماز تو بڑا نہیں ہے. اذان دا پہلا لفظ کی دسو بنا آہا اللہ اکبر کی معنی دا, کاروبار سے دکانداری سے منڈی سے آڑ سے روپے پیسے سے ڈالر یورو پاؤنڈ سے سونے چاندی سے تیری مصروفیت سے ساری کائنات سے بڑا ہے اللہ بڑا ہے, تیرا کام چھوٹا ہے. کام کو کہہ دیا کر رک جا پہلے نماز پڑھنے دے, نماز کو نہ کہا کر رک جا پہلے مجھے کام کرنے دے. نماز پڑھیے اس سے پہلے کہ تمہاری نماز پڑھی جائے, نماز پڑھیے اس سے پہلے کہ تمہاری کیڑی نماز, ہائے ہائے نماز پڑھیے اس سے پہلے کہ تمہاری, بولو نماز پڑھیے اس سے پہلے کہ تمہاری نماز پڑھی جائے, تمہاری نماز پڑھی جائے, نماز پڑھی جائے. نمازی بن جاؤ, نمازی بن جاؤ. ابراہیم علیہ السلام تے بی بی سارا اما جان جا رہے سن نا, تے جدو مصر دے کولو گزرے نا اتوں دا بادشاہ بڑا ظالم سی, او خامدہ کولو بیویاں کھو لیندا سی جے پسند آ جے, تے جے نو پتہ چل جے بھن بھرا نے تے بھراواں کولو بھن نہیں سکھاوندا, ایدا اصول سی اپنا. ابراہیم علیہ السلام فرمان لگے سارا جے تینوں پوچھن نا اے تیرے نال کون, تو کہہ دی میرا بھرا ہے, ساڈی مراد ہوئے گی دینی بھرا, ساڈی مراد ہوئے گی. مینوں پوچھے گا تیرے نال کون, میں کہہ دے گا میری بھن, اس مراد دینی بھن, دینی رشتہ بھی تو ہے نا اپنا. تے انج اپنے سال کو جان چھڑانی. او گزرن لگے نمائندے نے ویکھیا نے کہا جناب بہت خوبصورت عورت گزر رہی ہے, نکل لے آؤ. اونا بڑا کیا میرا میری بہن ہے, اونا اثر ہی نہ کیتا, خوبصورت ماں جتنے سن. حضرات اما جی سارا نو اندر بادشاہ کو لے گئے, تے ابراہیم علیہ السلام نے کی کیتا ہے, ٹیلی فون پھڑ لے ادھر کرا ادھر کرا چھڑاواں, نہیں ایک ٹیلی فون دا نمبر ملایا ہے عرش والے. نماز نیت لئی سارے بولو, نماز نیت لئی, نماز نیت لئی, توجہ میرے وال, تے نماز دی برکت کی ہوئی ہے توجہ فرمانا. بادشاہ نے او جڑا مصر دا ظالم بادشاہ سی نا, اونے اما جی سارا وال ہاتھ بڑھایا ہے انج باں پھڑن واسطے نا, باں پھڑن ہاتھ بڑھایا, ہاتھ اوتھے ہی سک گیا, لکڑی بن گیا, نہ اگے نہ پیچھے نہ ہیٹھا نہ اوتا, لکڑی بن گیا ہے. اوتھے کمبی جاندا ہے تے نال کرندیاں نوں کہندا او کی جن لے آئیو, او کی میرے کول دیو لے آئیو. کہندا سارا معاف کر دے, معاف کر دے, میں تینوں کچھ نہیں کہندا. اللہ چلو معافی منگدا تے تو بھی معاف کر دے. ہاتھ تھلے آ گیا, اینے دوبارہ کوشش کیتی, ہاتھ پھر اوتھے جام ہو گیا. اے نماز دی برکت ہے, نماز دی برکت ہے. پھر جدو بی بی سارا نے دعا کی, یا اللہ چل معاف کر دے, انہیں اپنی بیٹی ہاجرہ بلائی, کہندا لے اے ہاجرہ بیٹی ساری زندگی تیری نوکری کرے گی, تیری خدمت کرے گی, تیری غلامی کرے گی. اللہ اللہ ایک وقت آیا ابراہیم علیہ السلام نے بی بی ہاجرہ نال نکاح کر لیا, اودے وچوں اللہ نے ساڈے پیارے آقا دے دادا اسماعیل پیدا فرمایا. کادی برکت ہے بولو, اے نماز دی برکت, اے نماز دی برکت. نماز نو معمولی نہ سمجھو,
रोजाना चेक करो केड़ी बेटी ने नमाज नहीं पढ़ी, केड़े बेटे ने नमाज नहीं पढ़ी, सौन लगे चेक करो कौन कौन नमाज तो बगैर सो रहे। क्यों भाई इन्नी की हिम्मत कर लोगे, इन्नी कोशिश कर लोगे, दुनिया भी बनेगी आखिरत भी इंशाल्लाह बने, दुनिया भी बन जाएगी आखिरत बन जाएगी। मुसलमानों नमाजों के लिए तैयार हो जाओ, मुसलमानों नमाजों के लिए तैयार हो जाओ, कयामत आने वाली है जरा होशियार हो जाओ, कयामत आने वाली है जरा होशियार हो जाओ, मुसलमानों नमाजों के। आखिरी जुमले सुन लो, नबी पाक नु पूछा गया सोने हो क्यामत ने नाराश होएगा, इना रश होएगा इथे दो शहर दो पिंड कट्ठे हो जान बंदा नहीं लभदा, ते आका जी तुसी अपनी उम्मत नु किवें तलाश करोगे, उम्मत नु किवें पहचानोगे, उम्मत दी पहचान किवें करोगे, आखिर तुसा सिफारिश करनी है शफात करनी है पहचान किवें फरमाओगे, सिफारिश करने वास्ते किवें पहचानोगे। आपने फरमाया घोड़िया दियां लैणा लगियां हुण, तो जो घोड़िया दियां लैणा लगियां हुण विचों कोई भूरे रंग दे कोई लाल रंग दे कोई सुरख रंग दे और उन्हां विचों कोई सफेद चेहरे वाले सफेद पैरों वाले क्या दूरों पहचाने नहीं जा सकते, जी जी आका जी उते दूरों चमकते होंगे। आपने फरमाया मेरी उम्मत दी ये मिसाल होएगी, जिथे जिथे वजू दा पानी लग्या होएगा अल्लाह पाक उते नूर पैदा फरमाएगा, मेरी उम्मत दे हाथ भी चमकते होंगे, मेरी उम्मत दे चेहरे भी चमकते होंगे, मेरी उम्मत दे पैर भी चमकते होंगे, अल्लाह अल्लाह अल्लाह। फिर मेरे नबी ने सिफारिश करनी, क्यों भाई किन्ने सिफारिश करनी है, नमाजियां दी नेकां दी ताबेदारां दी ना फरमानां दी सिफारिश नहीं होनी, जे नबी दी चादर थल्ले आना चाहे जे नबी पाक दी शफात दी चादर नीचे आना चाहे फिर हजूर दा ताबेदार हो जा, फिर हजूर दा। रब ने करम दी छा करनी है जिस दम यार ले हां करनी है, रब ने करम दी छा करनी है जिस दम यार ले हां करनी है, पहले बख्शो उम्मत मेरी पहले बख्शो मौला पहले बख्शो उम्मत मेरी दूजी गल में ता करनी है, दूजी गल में अगली गल में ता करनी है जिस दम यार ने हां करनी है, रब ने करम दी छा करनी है। अल्लाह अल्लाह सजदे चो सिर चुक ले सोना, सजदे चो सिर चुक ले सोना, मैं कोई तैनु ना करनी है, मैं कोई तैनु ना करनी है जिस दम यार ने हां करनी है, रब ने करम दी नबी पाक दी शफात दी चादर दे नीचे आना चाहते हो, नमाजी बन जाओ, की बन जाओ, नमाजी बन जाओ, नमाजी बन जाओ, अल्लाह अल्लाह अल्लाह। मुसलमानों हर नमाज जिंदगी दी आखरी समझ के पढ़िया करो, हर नमाज जिंदगी दी आखरी समझ के पढ़िया करो, इस तो पहले कि तुहाडी नमाज से जनाजा पढ़ी जाए, नमाजी बन जाओ, नमाजी बन जाओ, अल्लाह अल्लाह अल्लाह। बेटियां नमाजी बनाओ, बीवियां नमाजी बनाओ, अपने बेटे नमाजी बनाओ, भाइयां भैणां नूं नमाज दीआं दावतां दिया करो, अल्लाह अल्लाह अल्लाह। मेरे वीर अपनी मेहनत ते कोशिश दे नाल कोई एक बंदा ते नमाजी बना जा, एक बंदा ते नमाजी बना जा, तेरी कोशिश नाल अगर एक बंदा भी नमाजी बन गया तेरी नजात दा ज़रिया बन जाएगा,
تیری بخشش دا بہانہ بن جائے گا، تیری نجات دا ذریعہ بن جائے گا، تیری بخشش دا بہانہ بن جائے گا۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ حضرات توجہ فرماؤ، قرآن کی کہہ رہا ہے، اتلو ما اوحی الیک من الکتاب واقیم الصلاۃ۔ سونے اپنے گھر والے نماز دا حکم دو، نمازی بن جاؤ، گھر والے نمازی بن جاؤ۔ اللہ اللہ اللہ، نمازیاں نے پانی جا کے حوض تو جے پیونا، جنت دے باغاں وچ موج نال جیونا۔ نمازیاں نے پانی جا کے حوض تو جے پیونا، جنت دے باغاں وچ موج نال جیونا۔ اساں سدے ساتھ ہونا مومناں دا منگیا، یار پنج ویلے رب دی نماز پڑھو بندیا۔ شیطان آکھے لگ کے، شیطان آکھے لگ کے، نہ جاوی سولی ٹنگیا، پنج ویلے رب دی نماز پڑھ مسجد وچ آوڑا، حاضری جے رب دی، حشر نمازیاں دی چھوٹ ہونی سب دی۔ وضو والا جسم ہو سی نور وچ رنگیا، وضو والا جسم ہو سی نور وچ رنگیا، تو پنج ویل رب دی نماز پڑھ بندیا۔ شیطان آکھے لگ کے نہ جانی سولی ٹنگیا، پنج ویل رب دی نماز پڑھ بندیا۔ میں تانوں پتا ہے تبلیغی مسافر ہاں، شہر شہر جانا ہوندا ہے، گاؤں گاؤں جانا ہوندا ہے۔ کئیاں پنڈاں چ میں جا کے ویکھیا ہے، الحمدللہ ہر نماز تے اینی رونق ہوندی ہے، انج لگدا ہے جویں کوئی سپیشل پروگرام ہونا ہے، کوئی محفل ہونی ہے، تا دنیا آئی۔ پتہ چلدا ہے اے ماشاءاللہ پکے نمازی نے، اے پکے نمازی نے۔ اسی لڑائیاں تے زور دیتا ہے، اودی نماز نہیں ہوندی، اودی نہیں ہوندی، او کافر ہے، او فلانا ہے، او منکر ہے، یہ وہ۔ حضرات، عمل سے زندگی بنتی ہے، جنت بھی جہنم بھی، یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے۔ اگر تیرا ضمیر یہ کہتا ہے کہ میں اس مسجد میں نماز نہیں پڑھوں گا، تو اس میں پڑھ لے جہاں تیرا ضمیر مانتا ہے۔ تو پڑھ تو صحیح یار، نماز تو پڑھ، جس مسجد میں تیرا دل مطمئن ہے اسی مسجد میں پڑھ، مگر بے نماز نہ رہے۔ بے نماز کی کوئی زندگی نہیں، بے نماز کا کوئی حال نہیں، نمازی بن جا۔ آج عہد کرتے ہو انشاءاللہ ہم کبھی نماز نہیں چھوڑیں گے۔ اللہ ان میرے بھائیوں کا نام لکھ لے، اللہ ان کو اپنے کاغذوں میں لکھ لے، یہ تیرے گھر آ کر عہد کر رہے ہیں، مولا ہم نمازی بن کے رہیں گے، ہم اپنی اولاد کو نمازی بنائیں گے، اللہ ہم اپنے نبی کے تابے دار بن کے زندگی گزاریں گے، ہم اپنے محبوب کا راستہ نہیں چھوڑیں گے۔ حضرات، میں دعا گو ہاں اللہ تعالی ہماری سب کی حاضری قبول فرمائے۔ لائٹ دو جمعوں سے بڑا تنگ کر رہی ہے، پتہ نہیں کیا اس کو۔ اللہ تعالیٰ واپڈا والوں کو ہدایت دے، جمعہ تو ہمیں سکون سے پڑھ لینے دیا کریں، اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت عطا فرمائے۔ پورے پاکستان کو اللہ تعالیٰ خوشحالی عطا فرمائے، پورے پاکستان پر اللہ تعالیٰ رحمت اور کرم کی نظر فرمائے۔ آپ جہاں جہاں سے تشریف لائے ہیں، اللہ تعالیٰ میرے بھائیوں میری بہنوں کا قدم قدم قبول فرمائے، اللہ تعالیٰ دو جہان کی عزت رحمت برکت راحت نصیب فرمائے۔ وآخر دعوایا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اللہ کے گھر کی خدمت کے لیے اللہ کا حصہ اپنے ہاتھوں میں کر لیں، اللہ آپ کی روزیوں میں برکت کرے، اللہ آپ کے کاروبار میں برکتیں فرمائے، اللہ آپ سب پر اپنی رحمت فرمائے۔